जी तो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप कार्स डॉकयार्ड देख रहे हैं और मेरा नाम सैयद शहाब शाह है। अच्छा जी, आजकल मैं अपनी जो नई साइट है, वर्कशॉप है, इसी पर लगा होता हूँ, तो इस वजह से हालात बहुत बुरे होते हैं, तो इसके लिए माज़रत। और क्योंकि ये है कि धूप भी बहुत ज़्यादा होती है, ऊपर से काम शाम होता है, तो इस वजह से हालात इसी तरह के होते हैं। चाहे जितना भी ख़ुद को सजा लो सवर लो, लेकिन फिर जो है ना आफ्टर ऑल धूप में ही काम शाम करना पड़ता है। अच्छा, सबसे बड़ी न्यूज़ जो है वो आपको मैं देने जा रहा हूँ। हमारी कंपनी रजिस्टर्ड हो गई है, कार्स डॉकयार्ड। इसको मैंने रजिस्टर्ड कर दिया है थ्रू FBR और थ्रू ये प्रॉपर एक हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है, जिसका मैं थोड़ा सा इंतज़ार कर रहा था बेसब्री से कि यार कब मैं इसको रजिस्टर्ड कराऊँ, कब ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हों। तो अब ये हमारी जो कार डॉकयार्ड प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, इसको हमने प्रॉपरली इसको रजिस्टर्ड कर दिया है। और पहले भी आप लोगों का ट्रस्ट था मुझ पर, ये नहीं है कि आप लोगों ने मुझे कभी ट्रस्ट नहीं किया। ये तो आप लोगों की बड़ी मेहरबानी है, आप लोगों की मोहब्बत है कि पूरे पाकिस्तान से, फ़ॉरेन से भी बहुत सारे भाई इस तरह के हैं जो बैठे हुए हैं बाहर, और जो कि मुझ पर ट्रस्ट करते हैं। काम तो पूरी दुनिया में हो रहा है, पूरे पाकिस्तान में वर्कशॉप्स हैं बहुत सारी, लेकिन मेरे पास इस तरह भेजना गाड़ी, ये आप लोगों की मोहब्बत और एतमाद है, तो जिसका आप कह लें कि ये प्राइसलेस है। अच्छा, एक भाई कह रहे थे कि यार आप पहले जैसे कमेंट नहीं करते और लाइव सेशन नहीं करते। यार मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं आप लोगों को कमेंट्स का जो रिप्लाइज़ हैं वो मैं करता रहूँ, लेकिन ये है कि आजकल की रूटीन इस तरह की बनी हुई है कि बहुत ज़्यादा थक जाता हूँ। मैं कोशिश ये करता हूँ कि डेली बेसिस पर मैं वीडियो अपलोड करके आप लोगों तक लेकर आऊँ। उसमें बाज़ औक़ात मैं डंडी मार जाता हूँ, ठीक है, लेकिन उसके लिए माज़रत, बहुत बहुत माज़रत। लाइव सेशन इंशाल्लाह जैसे ही ये वर्कशॉप सेट होता है ना, तो इंशाल्लाह मैं लाइव सेशन के लिए एक दिन या हफ्ते में 2 दिन रखूँगा, जिसमें हम लाइव सेशन पर बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले शुरू किया हुआ था। लेकिन फिर ये है कि थोड़ी सी बिज़ी शेड्यूल हो गया मेरा, तो इस वजह से मैं उसको कंटिन्यू नहीं कर सका। लेकिन इंशाल्लाह मेरा वादा है कि उसको हम कंटिन्यू करेंगे। और सिर्फ़ ये है कि मैं ज़रा ये वर्कशॉप वाले चक्कर से आज़ाद हो जाऊँ, इसको हम ऑपरेशनल कर लें, काम स्मूथली चल पड़े, ठीक है, और तब जाके इंशाल्लाह ये चीज़ें भी हो जाएंगी, कोई मसला नहीं है, ठीक है। और फिर भी अगर आप लोगों को मेरी कोई बात बुरी लगती है या कुछ इस तरह से, तो आप क्योंकि ये आप सब मेरी फैमिली हैं, ठीक है, तो आप दिल खोल के मुझे कह सकते हैं कि यार शाबी आपकी ये चीज़ बुरी लगी है, तो मैं कोशिश ये करूँगा। मैं इंसान हूँ, ठीक है, गलतियाँ इंसान से ही होती हैं, अगर मुझसे कुछ हो जाए माज़रत उसके लिए, और मैं कोशिश ये करूँगा कि अपनी गलतियाँ उनको दुरुस्त करूँ और आप लोगों के साथ इसी तरह चलता रहूँ जैसे कि पिछले 1 साल से मैं चलता आ रहा हूँ, और थ्रू आउट इंशाल्लाह आगे भी इसी तरह ही चलते रहें, ठीक है, मेरी यही कोशिश है। और इसी तरह ही रहूँगा मैं इंशाल्लाह, सारी ज़िंदगी आप लोग देखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। मैं खुश इस बात से था कि हमारी कंपनी रजिस्टर्ड हो गई है, ठीक है, और अब इंशाल्लाह मैंने बाकी सारी चीज़ों पर फोकस करना है, काम पर फोकस करना है, इन सारी चीज़ों पे, ताकि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट आप लोगों तक लेकर आएँ। और दूसरा, अच्छा, मेरा एक और प्लान है, ठीक है, पाक व्हील का ऑटो शो आ रहा है। अब वहाँ पर ज़्यादातर लोग जो है ना वो करते हैं मॉडिफाइड गाड़ियाँ लेकर आते हैं, ठीक है, जो फुली मॉडिफाइड होती हैं। बच्चे आते हैं, बूढ़े आते हैं, हर जवान आते हैं, फ़ीमेल्स आती हैं। मैं पिछली जो ऑटो शो था पाक व्हील का, तो उसको मैं विज़िट कर चुका हूँ, ठीक है। अब मेरा प्लान ये है कि इंशाल्लाह आने वाले ऑटो शो पर आप लोगों के लिए मैं सरप्राइज़ लेकर आऊँगा। कोशिश मेरी ये है कि उसमें एक जो वहाँ पे जो चीज़ें हो रही हैं ना, तो उससे हट के एक चीज़ मैं लेकर आऊँ आप लोगों के सामने, जिससे आप लोगों को फ़ायदा हो, ठीक है। अब ये होता है ना कि वहाँ पे जो गाड़ियाँ आती हैं वो प्रोजेक्ट कार्स होती हैं, वो मुख्तलिफ़ चीज़ हैं, ठीक है। वो तकरीबन आप कह लें कि 30-30 लाख रुपए, 40-40 लाख रुपए लोगों ने गाड़ियों पे लगाए होते हैं, ठीक है। अब हर एक बंदे के पास तो इतने पैसे नहीं है, तो मैं चाह रहा हूँ कि हमारी जो मिडिल क्लास आवाम है, या मिडिल क्लास से, जिस तरह मैं हूँ, मैं भी मिडिल क्लास, या आप कह लें कि मिडिल क्लास से भी नीचे का हूँ, ये नहीं है कि मैं कोई
اوپر سے اترا ہوں، تو میں بھی آپ لوگوں میں سے ہی ہوں، ٹھیک ہے. تو میں اپنے لیے اور آپ لوگوں کے لیے کوشش کرتا ہوں کہ میں سوچوں، ٹھیک ہے. تو اس پر میں انشاءاللہ میں نے پلان کیا ہوا ہے کہ ایک آپ لوگوں کے لیے ایک اچھی چیز میں لے کر آؤں گا وہاں پر، ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ آٹو شو اٹینڈ کریں. میں انشاءاللہ بتاؤں گا کہ کس آٹو شو میں، یہاں اسلام آباد کا ہی جو آٹو شو ہوگا تو اسی میں انشاءاللہ میں اپنی جو گاڑیاں ہیں وہ انٹروڈیوس کراؤں گا آپ لوگوں سے. تو آپ لوگوں نے آنا ہے اور ہمیں بھی سپورٹ کرنا ہے، اور جو چیز میں انشاءاللہ لے کر آؤں گا، جو سوچ کے میں لے کر آ رہا ہوں، جو ایم ہے میرا، تو انشاءاللہ وہ آپ لوگوں کو ہوپ فلی پسند آئے گا، ٹھیک ہے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں ڈسکس کرنے والی. آج بھی میں ورک شاپ میں ہی لگا ہوا ہوں، مزدور لگے ہوئے ہیں، کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، وہاں پر کچھ کام شام ہو رہا ہے، ٹف ٹائلز وغیرہ لگ رہی ہیں. ابھی یہ ساری جگہ ہم ٹف ٹائل سے کور کریں گے انشاءاللہ. دین یہاں پر ہم نے یہ اینٹوں سے اس کو بنایا ہے، اس لیے کیونکہ اوپر ہم نے روف لگانا ہے، ٹھیک ہے. اور دین اس کو میں نے ہو سکتا ہے اس کو ہم فرنش کر دیں، ٹھیک ہے. تو یہ پلان ہے میرا انشاءاللہ. باقی آپ لوگوں کی رائے بھی میں انشاءاللہ اس میں ایڈ کر سکتا ہوں. آپ لوگ مجھے اچھی رائے دیں، اچھے آپ مجھے مشورے دے سکتے ہیں جس سے ہم اپنی ورک شاپ ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، اور جو فیسیلیٹیز آپ چاہتے ہیں کہ یار وہ ایک ورک شاپ میں ہونی چاہیے، تو آپ کامنٹ باکس میں مجھے بتائیے گا کہ کیا کیا چیزیں ایڈ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، ورک شاپ میں. تو اس طرح یہ ہوگا کہ ہو سکتا ہے میرے مائنڈ میں وہ چیزیں نہ ہوں، آپ میں سے کسی کے بھائی کے مائنڈ میں وہ چیز ہو جو کہ میرے لیے اور آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو، تو وہ چیز ہم ایڈ کر سکتے ہیں. تو آپ لازمی آپ کا جو مشورہ ہے وہ درکار ہے، ٹھیک ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف ہم ہی بہتر سوچ سکتے ہیں، آپ میں سے بہت سارے بھائی ایسے ہیں جو دیکھنے والے ہیں ہمیں، اور جو ہم سے بہتر سوچ سکتے ہیں، ہم سے بہتر دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ مجھے گائیڈ کر سکتے ہیں. تو یہ بھی آپ مجھے کامنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں. تو یہ ساری جناب چیزیں ہیں جو کہ کچھ آپ کو میں نے بتائی ہیں. اس کے علاوہ آپ کو کچھ گاڑیاں وغیرہ بھی دکھا دیتا ہوں. اس وقت ہم نے مزدا کو یہیں پہ لگا دی ہے پکا، ٹھیک ہے. اب میں نے سوچا کہ یہ ساری چیزیں کچھ ہو جائیں، اس کو پھر نکالیں گے یہاں سے اور اس پہ کام شروع کریں گے. اور اس کے علاوہ 88 آپ دیکھ رہے ہوں گے، اس کو ہم نے پینٹ کیا تھا. ابھی میں نے اس کو نیچے لگا دیا تھا کیونکہ پینٹ ہو گئی تھی گاڑی. اب آپ ماشاءاللہ دیکھیں اس کی کوالٹی، یہ ابھی کمپاؤنڈ پالیشنگ اس کی ہونے والی ہے، لیکن آپ ماشاءاللہ دیکھیں ذرا، بالکل فائن اور بہت بہترین ماشاءاللہ، ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہوں گے، یہ یہاں پہ آپ دھوپ ہے، ٹھیک ہے. اب آپ اس کی شائن دیکھیں، ماشاءاللہ پینٹ کی کوالٹی دیکھیں کتنی پیاری کوالٹی آئی ہے، ٹھیک ہے. یہ دوسری سائڈ ہو گئی، اور آپ کو میں بیک سائڈ بھی دکھا دیتا ہوں. یہ جناب اس کی بیک سائڈ ہو گئی. تو گاڑی کی ماشاءاللہ لک بہترین ہو گئی ہے. لائٹس ابھی لگنا باقی ہیں پیچھے. دین یہ اس کے جو گولے شولے ہیں نا، یہ ہم نے اس کو پینٹ کرنے ہیں، فرنٹ کے، بیک کے، یہ سائڈوں پہ، یہ نیچے، یہ ساری چیزیں اس کو فائنل لک میں لے کر آنا ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو یہ جی سارا سین ہے. تو آپ کے جو مشورے ہیں، ایڈوائزز ہیں، ان کا میں بے صبری سے انتظار کروں گا. کمنٹ باکس میں بتائیے گا، ٹھیک ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں مجھے بہت یاد رکھیے گا، کیونکہ میں دعاؤں پہ بہت یقین کرتا ہوں. اور آج میں جس جگہ پہ ہوں تو والدین کی دعائیں ہیں، بڑوں کی دعائیں ہیں، آپ سب لوگوں کی دعائیں ہیں، سپورٹ ہے، ٹھیک ہے. تو دعائیں میرے لیے لازمی کیجیے گا اپنی ہر نماز میں، ویسے بھی، ٹھیک ہے، تاکہ ہمیں آسانی ہو چیزوں میں. دعاؤں سے یہ ہوتا ہے نا کہ بہت ساری مشکل چیزیں آسان ہو جاتی ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جو کہ انسان کو وہم و گمان بھی نہیں ہوتا کہ کہاں سے ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. اللہ حافظ.